बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभ कामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले, दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दोस्तों को, तमाम चाहने वालों को दिल की गहराइयों से एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। दोस्तों, क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में उतार चढ़ाव, नशेब व फराज आते रहते हैं। कभी अप, कभी डाउन, कभी बुल, कभी बेयर्स, ये चलता रहता है। और जो लोग क्रिप्टो करेंसी की दुनिया से वाबस्ता हैं वो ये बात भी अच्छी तरह जानते हैं कि क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में दो किस्म के लोग मौजूद होते हैं। एक वो जो नेगेटिव डायरेक्शन में हमेशा बातें करते हैं, दूसरा वो जो पॉजिटिव डायरेक्शन में बात करते हैं। नेगेटिव डायरेक्शन में वो लोग बात करते हैं जिनके पास वो कोइन मौजूद नहीं होता और जिनके पास वो कोइन या वो क्रिप्टो करेंसी मौजूद होती है जिस पर वो वर्किंग कर रहे होते हैं, एक्सचेंज कर या किसी पर उन्होंने माइनिंग की होती है, तो वो उसको पॉजिटिव अंदाज में पेश करते हैं। तो अगर आप बेशुमार यूट्यूबर्स की वीडियोस देखेंगे तो वहाँ पर आपको दोनों सिलसिले नज़र आएंगे जो पाई नेटवर्क के हवाले से कर रहे होते हैं। वो पाई नेटवर्क को उसी अंदाज में, नेगेटिव अंदाज में पेश कर रहे होते हैं क्योंकि वो पाई नेटवर्क के बारे में ज़्यादा नहीं जानते। इसलिए नहीं जानते क्योंकि उन्होंने पाई नेटवर्क बिल्कुल काम नहीं किया। अब क्योंकि जब पाई नेटवर्क अपने उरूज की तरफ सफ़र कर रही है, मून की तरफ जा रही है, तो वो लोग मैदान में कूदे और उन्होंने पाई पर कुछ वर्किंग की थी, लेकिन वो नतीजे नहीं आए जो कि उन लोगों के आए जिन्होंने 6 साल कब इसके ऊपर वर्किंग की थी। अब वो लोग नेगेटिविटी फैला रहे हैं कि पाई कुछ नहीं देगी, पाई की प्राइस $1 होगी, पाई की प्राइस यूँ होगी, पाई यूँ हो जाएगी। और फिर ये खबर भी आई कि OKX ने पाई के ऑनर्स को मना कर दिया कि हम इसको लिस्ट नहीं करेंगे। तो दोस्तों, OKX जैसी बेशुमार जो एक्सचेंज मौजूद है, तकरीबन 12 एक्सचेंजेस ने पाई से रिक्वेस्ट किए कि वो हमें मौका दे कि हम इसको अपनी एक्सचेंज पे लिस्ट कर दें, लेकिन अभी तक ऑफिशियली किसी एक्सचेंज को पाई के हवाले से अप्रूवल नहीं मिली है। सब अपने तौर पर वर्किंग कर रहे हैं। ना ही निकोलस कोकोलस ने ये बात कही है कि हम इनको ये मौका दे रहे हैं। तो दोस्तों, अब OKX की बात करें जो बड़े नखरे दिखा रहा था कि हम यूँ हैं, हम जो है पाई एक फेक काम कर रही है, पाई एक फेक क्रिप्टो करेंसी है। तो दोस्तों, ये OKX न जाने कितनी मीम कोइन जो फेक होती हैं उनको लिस्ट कर चुका है। वो बोलते हैं ना कि जब अंगूर हाथ में नहीं आते तो अंगूर खट्टे हो जाते हैं। तो अंगूर खट्टे हो चुके हैं और इन्होंने ये काम किया अपनी एक्सचेंज के अंदर कि नंबर 2 काम शुरू कर दिया। उन्होंने अपना ज़ाती वॉलेट बना लिया और लोगों को कहा कि आप यहाँ पर अपनी क्रिप्टो करेंसी 0.0001 के साथ भेज सकते हैं, हम रिसीव करेंगे। तो इनकी ये 2 नंबरी शुरू हो चुकी है। तो दोस्तों, आप अपने जो एसेट हैं अभी किसी भी एक्सचेंज पर जो है सेल और फ्रॉक के लिए नहीं भेजें, क्योंकि अब 4-5 दिन बाद ये जब लॉन्च हो जाएगी फिर आप देखें, तेल देखें और तेल की धार देखें। मैं हमेशा ये बात करता हूँ कि जिन लोगों ने 6 साल सब्र किया तो मज़ीद कुछ और सब्र कर लें, और क्योंकि सब्र का फल हमेशा मीठा होता है। सब्र के साथ शुक्र करते रहें, देखते रहें, क्योंकि जो प्राइस, जो ग्लोबल कंसेंसस प्राइस है वो ज़रूर हमें मिलेगी, लेकिन सब्र के साथ मिलेगी। मैं हमेशा अपनी वीडियो में ये बताता हूँ कि दुनिया की 2 सुपर पावर अमेरिका और चाइना मिलकर इसको सपोर्ट कर रही हैं, जिसमें आपके डोनाल्ड ट्रंप हैं, अमेरिका के एलन मस्क हैं और चाइना के सदर इसको इंटरनेशनल लेवल पे ले जाकर इसको इंटरनेशनल करेंसी बनाना चाहते हैं, जहां आप इसे यूज़ केस के तौर पे हर जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ लोग नादानी में बहुत तेज़ी से चाहते हैं कि ये जो बेशुमार ग्रुप हैं वहाँ सेल और परचेज़ कर रहे हैं। ऐसे ही है जैसे बहुत पहले सन 2009 में जब बिटकॉइन आई थी तो इसकी कीमत सिर्फ ₹10 हुआ करती थी और कोई इसको ख़रीदने वाला नहीं था, और ऐसे ही किसी ने बिटकॉइन ख़रीद कर उससे पिज़्ज़ा खा लिया था। अगर वो बिटकॉइन आज उनके पास मौजूद होती तो बिलियनर तो लाजमी होते। तो दोस्तों, किसी भी चीज़ की अहमियत का अंदाज़ा वक्त के साथ साथ होता है।
اور ایکسچینجز پر یہ لوگ خود بخود اپنی ویریفیکیشن دے رہے ہیں۔ تو ایکسچینجز بھی لوگوں کے ساتھ جو اسکیم کرتی ہیں مختلف قسم کی میم کوئن لانچ کر کے، حالانکہ بٹ کوئن اور دیگر چیزیں انہوں نے طویل عرصہ لیا، لیکن پائی نے ایک اپنی ساکھ بنائی ہے، اس کے پیچھے سائنٹیفک سسٹم کام کر رہا ہے، ذہین لوگ کام کر رہے ہیں، لوگوں کی سپورٹ ہے، تقریباً 2 کروڑ سے زائد لوگوں کی KYC ہو چکی ہے۔ اس کی آپ اندازہ کر سکتے ہیں ٹرانزیکشن سپیڈ سب سے زیادہ ہے، نوٹ کے حوالے سے بھی یہ بہترین ہے، اور ایک بہترین کمیونٹی اس کو ملی ہوئی ہے۔ اور دوستو ایک نیوز آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ تقریباً میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اگر 3 ٹریلین کے قریب اگر ان کو کوئی اسپانسر کرتا ہے تو پھر پائی کی قیمت اسپیڈ پکڑے گی، اور ایک وقت آئے گا یہ اپنے گلوبل کنسنسس کے نزدیک پہنچ جائے گی، ویلیو کے نزدیک پہنچ جائے گی، اور آپ ملینر بن سکیں گے۔ تو کوئی ان کو اسپانسر کر رہا ہے 3 ٹریلین کے حوالے سے، یہ جو نیوز ہے ممکن ہے ابھی اس کی کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کے سامنے اس لیے رکھ دیا کہ آپ کو سامنے یہ فگر سامنے رہے، یہ بات سامنے رہے کہ اس طرح کی نیوز آئی ہے، کیونکہ پوری دنیا کی کرپٹو کرنسی کا جو ایسٹس ہیں، جو خزانہ ہے، جو ڈالر ہے، 3.3 ٹریلین ڈالر ہے۔ اگر پائی نیٹ ورک کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ان کے ساتھ کولیبریشن کرتا ہے، کوئی سرمایہ کاری کرتا ہے 3 ٹریلین کی، فرینڈس آپ تصور کر سکتے ہیں کہ پائی کہاں تک پہنچے گا۔ تو فرینڈس وجہ اس کی ہے کہ اس کا یوز کیس موجود ہے، اور جب یہ اپنے یوز کیس کے طور پر جب مارکیٹ میں آئے گی، جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ صرف ایک کلک کے اوپر آپ دنیا سے کوئی سی بھی چیز منگوا سکتے ہیں، چاہے وہ امیزون ہو، دراز اور امیزون نے تو ان کے ساتھ کولیبریشن کر لیا، تو جب پائی آپ کی دسترس میں آ جائے گی تو دنیا کی کوئی سی بھی یوز کیس کے طور پہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے ایم بینک کے اندر، موبائل بینک کے اندر بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں، اور جب جگہ جگہ چپے پر پائی نیٹ ورک کی یوز کیس موجود ہوں گے، شاپنگ ہال ہوں گے، شاپنگ مارکیٹ ہوں گی، چھوٹی سے لے کے بڑی دکان تک آپ کے لیے پائی کا استعمال ایک لازمی چیز بن جائے گا، آپ کی زندگی کا حصہ بن جائے گا۔ تو سوچئے آپ پائی کا تصور نہیں کر سکتے کہ اس کی اڑان کتنی ہے۔ دوستو اس سفر کے دوران کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو پائی بیچ دیا کرتے ہیں، جس طرح لوگ پیزا کھا کے اب پچھتاتے ہیں کہ ہم نے بٹ کوئن کو کیوں بیچا، اسی طرح اس دوران بھی بے شمار لوگ ہوں گے جو پائی کو ایک فضول چیز سمجھ کے یاد دو اور نوٹ کماؤ، پتلی گلی سے نکل جاؤ، ایسے بھی لوگ موجود ہیں۔ لیکن جن لوگوں نے ہولڈ کیا، جن لوگوں نے اس کو سیو کیا، وہی اصل پھل کھانے والے لوگ ہیں۔ جہاں آپ نے 6 سال انتظار کیا ہوا، تھوڑا اور انتظار کیجئے دوستو، تو یہ آپ کے فیوچر کو نہ صرف تابناک بنائے گا بلکہ آپ ایک لائف اچھی گزار سکیں گے۔ مارکیٹ میں بے شمار ریومرز اور افواہیں ضرور گردش کرتی ہیں، وہ آپ کے مورال کو نیچے کرتی ہیں ہمیشہ۔